मैं काम से घर आता तो सब मोहल्ले वाले मुझे पकड़ लेते और कहते कि ये शरीफों का मोहल्ला है, ये काम यहाँ नहीं चलेगा। जब बीवी पर काबू नहीं रख सकते तो शादी क्यों की थी? पता भी है तुम्हारी बीवी दिन दहाड़े क्या गुल खिला रही है। मोहल्ले के बुजुर्ग मुझे कहते हैं कि मियाँ इज्जत से ये मोहल्ला छोड़ दो वरना मैं जबरदस्ती तुम्हें यहाँ से निकालना पड़ेगा। मोहल्ले वालों की बातें सुनकर मेरा दिमाग चकरा जाता। मैं जैसे ही घर के अंदर दाखिल होता मेरी बीवी नमाज पढ़ रही होती। मुझे बड़ा ताज्जुब होता। मैं माँ से बीवी के बारे में पूछता तो माँ कहती कि तुम्हारी बीवी बड़ी नेक है। माँ मेरी बीवी की तारीफें करती तो मैं बड़ा हैरान होता। एक रोज काम पर जाने की बजाय मैं छत पर छुप गया, मगर इस रोज ये मंजर देखकर मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि मेरी बीवी तो मेरा नाम अशरफ है, मैं एक गरीब घराने से तल्लक रखता था। मेरे अब्बा तो मेरे बचपन में ही फौत हो गए थे। अब्बा की वफात के बाद अम्मा ने हम सब बहन भाइयों को संभाला था। हमारे आंसू पहुंचे थे। मेरी माँ बड़ी सब्र वाली औरत थी, वो अल्लाह के सिवा किसी से नहीं मांगती थी, इसलिए उन्होंने किसी भी रिश्तेदार से मदद लेने की बजाय अपने कदमों पर खड़े होने का फैसला किया। मैं भी एक बाइक सही करने वाले के पास काम करने लग गया। माँ घर पर ही लिफाफे वगैरह बनाकर बेचा करती थी। वो वक्त बहुत मुश्किल था। अब्बा का यूं अचानक बिछड़ जाना और फिर हमारा काम करना बहुत ही कड़ा वक्त था। इन्हीं दिनों अम्मा ने छोटी बहन की शादी तय कर दी। हमारे यहाँ कम उम्री में ही शादी कर दी जाती थी। सादगी से बहन की शादी करके इसे रुखसत कर दिया गया। अब मैं मैकेनिक का काम अच्छे से सीख चुका था, तभी एक दूसरी जगह जाने लग गया। वो बंदा मुझे मुआवजा भी अच्छा देता था और काम भी ज्यादा नहीं करवाता था। अम्मा बूढ़ी हो रही थी, इनके सर पर हम सब की जिम्मेदारियां थी। आहिस्ता आहिस्ता सब बहन भाइयों की शादी कर दी गई, मगर मैंने अब तक अपनी शादी नहीं की थी, क्योंकि मैं पहले बहन भाइयों के फर्ज निपटाना चाहता था। हम 4 भाई थे। छोटे तीनों भाई शादी के बाद अबाई गाँव जा बसे थे। इनका इरादा वहीं खेती बाड़ी करके रहने का था, इसलिए अम्मा से इजाजत लेकर वो वहीं चले गए। अम्मा को भी साथ ले जाना चाहते थे, मगर अम्मा मुझे अकेला छोड़ने पर राजी नहीं थी। साल बाद अम्मा ने मेरे लिए लड़की ढूंढी। अम्मा के बकूल वो लड़की बहुत ही खिदमतगुजार और नेक लड़की थी, और जब अम्मा ने मेरी राय पूछी तो मैंने अम्मा पर फैसला छोड़ दिया था। और फिर कुछ ही हफ्तों के बाद मेरी शादी होगी। एक सादा सी तकरीब में मेरा निकाह हुआ था। अगली शाम फिर वलीमा किया गया था। हमारी शादीशुदा जिंदगी काफी अच्छी गुजर रही थी। अम्मा ने वाकई में इसके बारे में बिल्कुल सही कहा था। वो बहुत ही खिदमतगुजार लड़की थी, बहुत ही धीमा बोलती थी, किसी बात पर बहस नहीं करती थी, बल्कि हर बात चुपचाप मान लिया करती थी। वो मेरा और मेरी माँ का बेहद ख्याल रखती थी। मैं जो अम्मा की तरफ से काफी फिक्रमंद रहता था, अब मुकम्मल मुतमिन हो गया था, क्योंकि वो मुझे कभी भी शिकायत का मौका नहीं देती थी। मजाज की तेज तो बिल्कुल भी नहीं थी, किसी चीज की फरमाइश भी नहीं करती थी। शादी के कुछ अर्सा बाद ही मेरा काम बहुत खराब होता जा रहा था। बाज दफा ऐसा होता कि दूसरे वक्त के खाने के लिए भी पैसे मेरे पास नहीं होते थे, मगर वो तक न करती थी। वो मेरी जिंदगी के बहुत ही मुश्किल दिन थे, और इस मुश्किल वक्त में वो मेरे साथ मेरी हिम्मत बनकर खड़ी रही थी। बाद में मैंने एक एक रुपया जमा करके अपनी मैकेनिक की छोटी सी दुकान खोल ली थी। मेरे 2 बच्चे भी हो गए थे, और बच्चों ने मेरी जिंदगी में खुशियों का मजीद रंग घोल दिया था। सब कुछ ठीक चल रहा था, मगर मेरे मोहल्ले के लोग कुछ वक्त से कुछ अजीब सी बातें करने लगे थे। जब भी मैं काम से घर आ रहा होता तो वो बोलते कि ये कितना बेवकूफ है, इसे अपनी बीवी की कोई खबर ही नहीं कि वो इसके पीछे क्या क्या करती फिर रही है। एक रोज तो मोहल्ले के लोगों ने मुझे पकड़कर खूब बातें सुनाई। मुझे बड़ा गुस्सा आता। मैं घर आकर जब माँ से बीवी के बारे में पूछता तो माँ इसकी बहुत तारीफें करती थी, तो मैं उलझ कर रह जाता था। एक दिन मैंने कुछ सोचा और काम पर न गया और घर पर ही छुप गया। मेरी बीवी को तो इस बात का इल्म नहीं था। तभी वो घर के कामों से फारग होकर घर से बाहर चली गई। कुछ ही देर बाद दरवाजा खोलकर किसी को अंदर लाई तो मैं छत से नीचे आया और कमरे के दरवाजे से छुपकर अंदर देखा तो हैरान रह गया, और अपनी सोच पर शर्मिंदा भी, क्योंकि अंदर तो मेरी बीवी ने 3 बच्चों को बिठाया हुआ था और वो इन्हें खाना खिला रही थी। मैं चौखट पर खड़ा चुपचाप ये मंजर देख रहा था। वो तीनों बच्चे मजदूर थे और मैं इन्हें अच्छी तरह से जानता था। वो तीनों हमारे मोहल्ले में भीख मांगते थे। तीनों के हाथ पांव सलामत नहीं थे। वो मैले कचले थे। इनके कपड़े भी जगह जगह से फटे हुए थे। मेरी बीवी बिना किसी कराहट के इन्हें अपने हाथों से खाना खिला रही थी, मगर ये सब मेरी आंखों का धोखा था कि शायद मेरी बीवी को पता चल गया था कि आज मैं इसकी निगरानी कर रहा हूँ। तभी वो मेरे आगे नेक बनने की कोशिश कर रही थी। इसे ये भी परवाह नहीं थी कि मोहल्ले के लोग इसके बारे में कैसी कैसी बातें करते थे। वो तो बस अपने काम को जारी रखे हुए थी। अभी वो इन्हें खाना खिला रही थी कि अचानक किसी की नजरों की तपश महसूस हुई, तो मुझे अपने पीछे खड़ा पाकर मुझे इस वक्त घर पर देख कर बोली, आप जल्दी कैसे आ गए? आज इसके इस हैरत और सवाल को नजरअंदाज करते हुए इससे कहा कि ये बच्चे, तो वो मेरे अधूरे सवाल पर मुस्कुरा कर बोली, ये बच्चे गली में भीख मांगते हैं और पूरा दिन ऐसे ही बिना कुछ खाए पिए घूमते रहते हैं। मैंने रोज खाना खिला देती हूँ और ये खुश हो जाते हैं।
ان کے چہرے پر آنے والی خوشی مجھے بہت سکون دیتی ہے۔ میں اس کا اطمینان دیکھ کر اندر ہی اندر حیران ہو رہا تھا۔ میں نے اپنی بیوی پر لوگوں کی باتوں میں آ کر شک کیا تھا۔ اب میں بھی روز اس کے ساتھ ان بچوں کو کھانا کھلاتا تھا۔ وقت اپنی رفتار سے گزر رہا تھا۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدلتے جا رہے تھے۔ میرے پاس اب کام زیادہ آنے لگا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ کچھ عرصے کے بعد اپنی اس دکان سے ایک بڑی دکان بنا لوں گا۔ اسی سلسلے میں اپنے پاس کچھ رقم جمع کرنے کا سوچ رہا تھا۔ میں نے اپنی بیوی سے بھی اس بات کا ذکر کر لیا تھا۔ وہ یہ بات سن کر کافی خوش ہوئی تھی۔ وہ مجھے زندگی کے ہر لمحے میں سپورٹ کرتی تھی۔ وہ میرے ساتھ ہر حال میں گزارا کر لیا کرتی تھی۔ کبھی میں نے اس کی زبان سے شکوہ نہیں سنا تھا۔ وہ ان لوگوں میں سے تھی ہی نہیں جو اس بات پر شکوہ شکایت کرتے ہیں۔ اس کی اہمیت کا اندازہ تو مجھے اس وقت ہوا جب میں نے اسے کھو دیا۔ میں شیطان کے بہکاوے میں آ گیا تھا اور اپنا ہی گھر اپنے ہاتھوں سے تباہ کر لیا تھا۔ مجھے آج بھی اس پل کا سوچ سوچ کر بے حد افسوس ہوتا ہے کہ جب میں نے اپنی بیوی کو ٹھکرا کر خود کو کسی اور کو سونپ دیا تھا۔ بات صرف اسے چھوڑنے کی نہیں تھی، بلکہ میں نے ایک زمانے کے سامنے اس کی ذات کو سوالیہ نشان بنا دیا تھا۔ اور پھر کچھ لوگوں کا صبر ہی سب سے بڑی ہماری سزا بن جاتا ہے۔ مجھے بھی اس کے صبر سے سزا دے دی گئی تھی۔ ایسا ہی ہوا تھا۔ میں ساری زندگی پچھتاتا رہا تھا۔ وہ پتہ نہیں کیسے سہ گئی تھی میری ہر کڑوی کسی بات، مگر حیرت تو مجھے خود پر ہو رہی تھی۔ میں کب کس لمحے میں اتنا بہک گیا تھا؟ میں اپنی تربیت کو کیسے بھول گیا تھا؟ مجھے میری ماں نے جو اسباق پڑھائے تھے وہ سب میں کیسے فراموش کر گیا تھا؟ کیسے میں صابر عورت کے اتنے سوالوں کی خدمت اور رعایات کو بھول گیا تھا؟ کبھی دیکھا ہے خود سے بھی ہارا انسان؟ میں بھی ایسے ہی ہو گیا تھا۔ میں بھی خود سے ہار گیا تھا۔ میری ماں بھی مجھ سے ناراض ہو گئی تھی۔ انہیں اپنی بہو سے بول لگاؤ تھا۔ میں نے ان کا بھی دل توڑ دیا تھا۔ میری اولاد تک مجھے قصوروار ٹھہرا رہی تھی۔ قصور تو میرا ہی تھا، اور جس کے لیے یہ سب کیا تھا وہ اپنا آپ چند ہی دنوں میں مجھ سے اشکار کر گئی تھی۔ میری یہ کہانی ایک حادثے سے شروع ہوئی تھی اور ایک چھوٹی سی ہمدردی جو کہ میں نے کسی اچھی نیت سے کی تھی، مگر بعد میں جب میری نیت میں کھوٹ آ گئی تو میں نے اپنے ہاتھوں سے ہی اپنا سب کچھ برباد کر دیا تھا۔ مجھے آج بھی وہ شام یاد ہے جب میں تھکا ہارا اپنے کام سے واپس گھر آ رہا تھا۔ سڑک دور دور تک خالی تھی۔ میں سپیڈ سے بائک چلا رہا تھا۔ اسی سنا میں اچانک سے کوئی میرے سامنے آ گیا۔ میں نے بر وقت بریک لگا دی تو بچ گئی، ورنہ کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا تھا۔ میں نے بائک روک کر سامنے دیکھا تو کالی چادر میں لپٹا ایک وجود سڑک کے بیچوں بیچ بیٹھا ہوا تھا۔ میں تیزی سے اتر کر اس کے قریب گیا تو دیکھا کہ وہ ایک عورت تھی۔ اس نے اپنا چہرہ چادر میں ڈانپ رکھا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ ٹھیک تو ہے؟ اس نے دھیمی سی آواز میں کہا کہ مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا، شاید گرنے کی وجہ سے پاؤں میں موچ آ گئی ہے، کیا آپ اٹھنے میں میری مدد کر دیں گے؟ میں نے کہا کہ ہاں کیوں نہیں۔ پھر میں نے اس کے اٹھنے میں اس کی مدد کی تو اس سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ اس کی حالت دیکھتے ہوئے میں نے اسے مسلسل سہارا دیا ہوا تھا۔ وہ کافی مشکل سے چل رہی تھی۔ میں نے تھوڑی دور جا کر کہا، محترمہ آپ کا گھر کہاں ہے؟ بتائے، میں آپ کو وہاں چھوڑ آتا ہوں۔ اس میری بات پر اس نے بتایا کہ میرا کوئی گھر نہیں ہے۔ میری ماں کے بچپن میں انتقال ہو گیا تھا اور میرے ابا نے دوسری شادی کر لی۔ ابا بھی کچھ عرصہ پہلے ہی گزر گیا۔ اب ستیلی ماں میری شادی اپنے نشئی بھائی سے کروانا چاہ رہی ہے، اس لیے میں گھر سے بھاگ کر آ گئی کہ کہیں مجھے پناہ مل جائے گی۔ اب اگر میں گھر چلی گئی تو اماں اسی نشئی سے میری شادی کر دیں گی۔ میرا کوئی ایسا رشتہ دار بھی نہیں ہے جو میری مدد کر سکے اور مجھے اپنے گھر میں جگہ دے سکے۔ سب میری ستیلی ماں سے دیتے ہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی میں کیا کروں اور کہاں جاؤں۔ اسی امید سے گھر سے نکلی تھی کہ کہیں کسی دارالمان میں پناہ لے لوں گی، مگر اچانک سے آپ کی بائک کے آگے آ گئی اور آپ کو زحمت دے دی۔ وہ یہ سب روتے ہوئے بول رہی تھی اور میں اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بہت خوبصورت تھی اور اس کی آواز بھی بہت پیاری تھی، مگر میں نے فوراً سے اپنی نگاہیں ہٹا لی کیونکہ وہ ایک مجبور لڑکی تھی اور میں ایک شادی شدہ مرد تھا۔ اس کی داستان سن کر مجھے کافی دکھ ہوا اور میں دل سے اس کی مدد کرنا چاہتا تھا، مگر مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اس معصوم لڑکی کی مدد کیسے کروں۔ پھر اچانک مجھے خیال آیا تو میں نے اسے کہا کہ آپ برا نہ مانے تو آپ میرے ساتھ میرے گھر چل سکتی ہیں، کیونکہ اس وقت کافی رات ہو گئی ہے۔ اس وقت آپ کسی دارالمان بھی نہیں جا سکتی، اسی لیے آپ میرے ساتھ چلے۔ یقین جانیے آپ وہاں کافی محفوظ رہیں گی۔ میری بیوی بہت نیک دل انسان ہے، وہ آپ کا بہت خیال رکھے گی۔ آپ کو میرے گھر میں کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ میری بات پر اس نے کچھ دیر میری طرف دیکھا اور پھر ہاں میں سر ہلا دیا۔ میں اسے ساتھ لیے اپنے گھر آ گیا۔ دروازہ میری بیوی نے کھولا۔ میرے سامنے ایک عورت کو دیکھ کر حیران ہوئی اور بولی، یہ کون ہے؟ میں نے کہا کہ یہ ایک مجبور لڑکی ہے، اس کے پاس رات کے لیے اس وقت کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ غلطی سے میری بائک سے ٹکرا کی تو میں اسے گھر لے آیا۔ باہر کئی بیڑیے نظر لگائے بیٹھے ہوتے ہیں۔ جوان لڑکی کہاں ٹھوکریں کھاتی پھرے گی، اس کے پاؤں میں موچ آئی ہے، کل تک اگر ٹھیک ہوگی تو میں اسے کسی دارالمان میں چھوڑ آؤں گا۔ میری بات سن کر میری بیوی سر ہلاتے ہوئے باہر چلی گئی۔ اس نے اس لڑکی کی مرہم پٹی کی اور اسے کھانا کھلایا اور اسے دوا دے کر بستر پر سونے کے لیے لٹا دیا۔
میری بیوی نے بتایا کہ اس کا نام آرزو ہے اور وہ کافی مجبور اور مظلوم لڑکی ہے جس کی تیلی ماں اس پر کافی ظلم کرتی رہی ہے اور اب زبردستی اس کی شادی اپنے بھائی سے کروانا چاہ رہی ہے جو کہ ایک نشئی اور جواری ہے، پہلے جوئے میں اپنی ایک بیوی کو ہار چکا ہے، پھر دوسری شادی کرنا چاہتا ہے، کوئی بھی اسے اپنی بیٹی دینے کو تیار نہیں تھا، تو اس کی ماں نے آرزو کی شادی اس سے زبردستی کروانے کی ٹھان لی۔ اس کا کوئی رشتہ دار بھی اس کا ساتھ نہیں دے رہا، سب بھی عورت سے ڈرتے ہیں، پتہ نہیں کیسے لوگ ہیں جو اللہ سے ڈرنے کی بجائے اپنے ہی جیسے انسانوں سے ڈرتے ہیں۔ لڑکی کے سر پر باپ کا سایہ نہیں ہے تو کوئی بھی رشتہ داری تک نہیں نبھا رہا، اسی لاپرواہی کا فائدہ اس کی ستیلی ماں اٹھا رہی ہے۔ آرزو بتا رہی تھی کہ وہ کہیں سلائی کا کام بھی کرتی ہے مگر سارا پیسہ ماں لے لیتی ہے۔ پھر میری بیوی ساری رات اس معصوم لڑکی کی باتیں کرتی رہی، اسے آرزو سے بہت ہمدردی ہو رہی تھی، اس کا دل بھی اتنا نرم تھا کہ ایک لمحے کے لیے پگھل جاتا تھا۔ وہ ایک سادہ سی عورت تھی جو صرف محبت کرنا جانتی تھی، بنا کسی فیصلے کی خدمت کرتی رہتی۔ میں خود کو اس بات پر بہت خوش نصیب مان رہا تھا کہ مجھے اتنی فکر شار بیوی ملی ہے جو میرے ساتھ ساتھ میری ماں کا بھی بے حد خیال رکھتی ہے اور اپنے بچوں کی بھی اچھی تربیت کر رہی ہے۔ وہ دوسری عورتوں کی اتنا فضول خرچ نہیں تھی اور نہ ہی مجھ سے غیر ضروری چیزوں کی ڈیمانڈ کرتی تھی، بلکہ اپنے لیے تو وہ کبھی کچھ خریدتی ہی نہیں تھی۔ میں ہی عید پر اسے زبردستی کپڑے لے دیتا تھا اور پھر وہ سارا سال اسی میں گزار دیتی تھی۔ اس نے کبھی بھی مجھے نہیں کہا تھا کہ مجھے فلاں چیزوں کی ضرورت ہے۔ اس کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ میرے پیسے کم سے کم خرچ کرے تاکہ میں بآسانی گھر چلا سکوں، حالانکہ میری آمدن بہت بہتر ہو گئی تھی۔ وہ بچوں کو بہت زیادہ پڑھانا چاہتی تھی، میری بھی یہی خواہش تھی کہ میرے بچے پڑھے لکھے ہوں۔ میں تو پڑھ نہیں سکا مگر میں یہ ہرگز نہیں چاہتا تھا کہ استطاعت ہوتے ہوئے میں بچوں کو تعلیم سے محروم رکھوں، اس لیے میں نے ایک سرکاری اسکول میں بچوں کا داخلہ کروا دیا تھا۔ میری بیوی صبح فجر سے پہلے اٹھ جاتی تھی، پھر نماز پڑھ کر سب کو نماز کے لیے اٹھاتی اور ناشتہ تیار کرنے لگ جاتی۔ میں اور بچے ناشتہ کر کے اپنے کاموں پر چلے جاتے اور وہ پیچھے پورا دن گھر کے کاموں میں مصروف رہتی۔ رات کو سب سے آخر میں سوتی تھی۔ اس نے میرے برے دنوں میں میرا بہت ساتھ دیا تھا۔ میری ماں تو اسے دعائیں دیتی تھکتی نہیں تھی، انہیں ان سے بہت پیار تھا، وہ اسے اپنی بیٹی کی طرح رکھتی تھی۔ وہ بھی ماں کی خوب خدمت کرتی تھی، ان کے بالوں میں تیل ڈالتی تھی، ان کے پاؤں دباتی تھی اور وقت پر انہیں کھانا بھی دیتی رہی۔ ماں بلڈ پریشر کی مریضہ تھی مگر تیز مسالوں والے کھانے کی بے حد شوقین تھی، اکثر ہی بے احتیاطی کر جاتی تھی، مگر میں اپنی بیوی کا منمو تھا جو ان کی صحت کا بڑا خیال رکھتی تھی۔ دیکھا جائے تو سب ٹھیک تھا، میں اپنی بیوی سے بہت خوش اور مطمئن تھا، مجھے اپنی بیوی سے کوئی شکوہ نہیں تھا، وہ میرا گھر سنبھال رہی تھی، سب ٹھیک تھا۔ مگر حالات وہاں سے خراب ہوئے جب میں آرزو کی اداؤں کے سامنے گھٹنے ٹیک گیا۔ ایسے معاملات میں لوگ کہتے ہیں کہ عورت ہی غلط تھی، اسے ہی اپنے مرد کا خیال رکھنا نہیں آتا، یہاں اس کے لیے بننا سنورنا نہیں آتا۔ مگر ہر بار ایسا نہیں ہوتا، ہم کسی بھی اپنے مزاج کے سانچے میں نہیں ڈال سکتے، ہر کوئی محبت کرنے والا بھی نہیں ہوتا، ہر ایک میں وفا نہیں ہوتی۔ میری بیوی بے شک زمانے کی تیزیوں اور ناداریوں سے واقف نہیں تھی، مگر وہ ایک جان چھڑکنے والی وفاشار بیوی تھی۔ میں نے صرف چند اداؤں کے پیچھے اسے چھوڑ دیا تھا۔ آرزو ابھی تک ہمارے گھر پر رہ رہی تھی، اس کا پاؤں اس کے بقول مکمل ٹھیک نہیں ہوا تھا۔ میری بیوی پوری طرح سے اس کی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ میں جب بھی اس کی خیریت پوچھنے جاتا تو ایک ادا سی مسکرا کر مجھے دکھاتی۔ شروع میں اسے نظر انداز کر دیتا تھا مگر وہ بہت خوبصورت تھی، بے حد زیادہ، اسے دوسروں کو متوجہ کرنے کا فن آتا تھا۔ وہ بہت ہی میٹھے لہجے میں میٹھی میٹھی باتیں کرتی تھی۔ کچھ دن بعد وہ مکمل ٹھیک ہوگی مگر اب بھی ہمارے ہاں رہ رہی تھی۔ ایک دن اماں نے کہا کہ آرزو اور کتنے دن رہے گی ہمارے ہاں، اس کو تم دارالمان چھوڑ کر آنے والے تھے۔ میں نے کہا کہ جی اماں، میں آج اس سے بات کر کے لے جاؤں گا۔ میں نے جب اسے یہ بتایا کہ آج اس کو جانا ہے تو وہ ایک دم سے روٹ گئی۔ اس سے میرے دل کو کسی کونے سے بھی آواز آ رہی تھی کہ اسے کہیں نہ جانے دو، برحال اسے جانا تو تھا۔ اس کے جانے کے بعد میرا اول عجیب سا بے چینی کا شکار ہو رہا تھا۔ اس کا خوبصورت چہرہ نگاہوں کے سامنے بار بار آ رہا تھا، اس کا اداس دلبرانہ انداز کچھ بھی تو نہیں بھول رہا تھا۔ میں ابھی بیٹھا یہ سب سوچ ہی رہا تھا کہ میری بیوی نے اسی وقت چائے کا کپ میرے آگے رکھا۔ میں بے دھیانی میں اپنی بیوی کا موازنہ اس غیر لڑکی سے کرنے لگا۔ اس پر مجھے ایک دم سے اپنی بیوی ایک گڑگڑی سی بنی ہوئی عورت لگی تھی جسے زمانے کی کوئی خبر ہی نہیں تھی، جسے بس کام اور صرف کام کرنے کا شوق تھا۔ سجنے سمر سے اس کا کوئی سروکار نہیں تھا۔ وہ اس پل مجھے بہت ہی روکھی پھیلی لگی تھی۔ اس وقت اس کا موازنہ کرتے مجھے ایک پل بھی خیال نہ آیا کہ کبھی وہ خود اس طرح متوجہ نہیں ہوئی تھی۔ میں نے بھی تو کبھی اسے بن سمر کر رہنے کی فرمائش نہیں کی تھی۔ اس نے اپنی جوانی کے حسین دن میرے گھر کو بنانے اور سنوارنے میں لگا دیے تھے اور میں بس کچھ ہی دنوں میں اس کے سالوں کی خدمت کو بھول گیا تھا۔ اسے کبھی محبت کا احساس نہیں دلایا تھا۔ میں اب غصہ بھی کرنے لگا تھا، مجھے سمجھ نہیں آتا تھا کہ آخر وہ خود کو بدلتی کیوں نہیں ہے۔ ایک دن اچانک ہمارے گھر کا دروازہ زور زور
से बजा। मैं घबरा कर उठा, दरवाजा खोला तो सामने आरजू को खड़ा पाकर मेरा चेहरा तो इसकी मौजूदगी से एकदम से खिल उठा था। मेरी बीवी ने मेरे चेहरे पर फैलते इस रंगों को बहुत देखा था। आरजू की हालत रो रो कर काफी खराब हो रही थी। मैं इसे अंदर लाया, बीवी ने इसे पानी दिया, इसके थोड़े से आवाज टकाने लगे। इसने बताया कि इसकी सतीली माँ और इसका भाई दारुलमान पहुंच गए थे और जबरदस्ती साल ले जा रहे थे। बड़ी मुश्किल से जान बचाकर यहाँ आ गई। मैं तो इसके आंसू देख कर ही रह गया था। इसकी खूबसूरत आंखों में जगमगाते आंसू। मेरा एकदम से दिल किया कि मैं अपना हाथ बढ़ाकर इसके आंसू पोंछ दूं। मैंने इस दिन से ये फैसला कर लिया कि अब वो हमारे साथ रहेगी। मेरी बीवी को तो कोई एतराज नहीं था, मगर मेरी माँ ने इस फैसले पर नागवारी का इजहार किया था। इनका कहना था कि ऐसे किसी भी औरत को घर पर ठहराना ठीक नहीं है, मगर मैंने साफ कह दिया कि नहीं, अब वो यहीं रहेगी। पहली बार मेरी बीवी ने मुझ पर गुस्सा किया था, मगर मैंने किसी की भी परवाह नहीं की। अब इस बात का खुलम खुला इजहार करने लगा था। मेरे लिए मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा महरूर आरजू ही बन गई थी। मैंने सबकी परवाह करना छोड़ दी थी। मेरे बच्चे भी अब मुझसे खफा रहने लगे थे और मैं इसका इल्जाम भी अपनी बीवी को देता था। आरजू इसका बहुत फायदा उठाती थी और मेरे करीब होने लगी थी और मैं अपनी बीवी से मजीद दूर हो रहा था। यूं 1 साल गुजर चुका था। तभी एक दिन मैंने ऐलान कर दिया कि मैं आरजू से शादी कर रहा हूँ। सब हैरान रह गए। मैंने एक अलग घर किराए पर ले लिया और आरजू से शादी करके वहीं रहने लग गया। शादी के 2 महीने बाद ये आरजू ने मुझसे कहा कि मैं अपनी बीवी को तलाक दे दूं, मगर ये फैसला करना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। मगर आरजू का दबाव मुझ पर मुसलसल बढ़ता जा रहा था। तभी मैंने इसकी बातों में आकर अपनी बीवी को तलाक दे दी। मेरी माँ ये सदमा बर्दाश्त न कर सकी और अपने खाल के हकीके से जा मिली। मैंने अपने बच्चों और अपनी साबका बीवी को इसी घर में रहने दिया। आरजू इस पर मुझसे नाराज हो गई थी कि शादी के कुछ महीनों बाद इसकी असलियत मुझ पर खुलने लगी थी, मगर तब तक पानी सर से गुजर चुका था। इसी घर को सही रखने का सलीका नहीं आता था, बस खुद को संवारना जानती थी। कुछ ही अरसे में मुझे अंदाजा हो गया कि वो ना सिर्फ मेरा बल्कि आसपास के मर्दों का भी दिल बहलाने का हुनर जानती है। अक्सर ही वो पड़ोस के मर्दों दुकानदारों से हंस हंस कर बातें करती थी। शुरू में तो मैंने नजरअंदाज किया, मगर बाद में मुझे एहसास हुआ कि यह नजरअंदाज किए जाने वाली बात नहीं है। मगर मोहल्ले वाले इस मोहल्ले से निकलने का कह रहे थे। जब मैंने आरजू पर सख्ती की तो इसकी जुबान के जो अच्छे मुझ पर खुले थे, उल्टा मुझे इल्जाम ठहराने लगी थी कि मुझ पर उंगली उठाने से पहले अपने गिलेबान में झांकूं, क्योंकि मैंने अपनी बीवी के होते हुए दूसरी औरत पर नजर रखी थी। और वो कह ठीक ही रही थी। मेरी नीयत में खोट आ गया था। यहाँ बात दूसरी शादी की नहीं थी, बल्कि एक गैर औरत से मुरासब बढ़ाने की थी। मगर अब मैं क्या कर सकता था? मैंने तो सब कुछ खुद अपने हाथों से खो दिया था। मगर इस सब का अंदाजा मुझे तब हुआ जब मैंने एक दिन अपनी बीवी आरजू को किसी दूसरे मर्द के साथ तलकात बढ़ाते हुए पकड़ा था। इस वक्त मुझे अपनी पहली बीवी की याद बहुत शिद्दत से आई थी और इसके वफा और खिदमत गुजारी ने मुझे मुंह के बल गिरा दिया था। मोहल्ले वाले मुझे पकड़ पकड़ कर बातें सुनाते थे कि मैं एक मर्द होकर भी औरत को संभाल नहीं सका। आरजू ने मुझसे झूठ बोला था, वो सपोर्ट करती थी, मगर मेरे साथ हर हाल में गुजारा कर लिया करती थी। वो मेरे साथ हर हाल में गुजारा कर लिया करती थी। कभी मैंने इसकी जुबान से कोई शिकवा नहीं सुना था। वो इन लोगों में से थी ही नहीं जो हर बात पर शिकवा शिकायत करते ही। इसकी अहमियत का अंदाजा तो मुझे इस वक्त हुआ जब मैंने इसे खो दिया था। मैं शैतान के बहकावे में आ गया था और अपने घर अपने हाथों से तबाह कर लिया था। मुझे आज भी इस पल का सोच सोच कर बेहद अफसोस होता है जब मैंने अपनी बीवी को ठकरा कर किसी और को खुद को सौंप दिया था। बात सिर्फ इसे छोड़ने की नहीं थी, बल्कि मैंने एक जमाने के सामने एक जात को सवालिया निशान बना दिया था। और फिर कुछ लोगों का सब्र ही हमारी सबसे बड़ी सजा बन जाता है। मुझे भी इसके सब्र से सजा दी गई थी। ऐसा ही हुआ था। मैं सारी जिंदगी पछताता रहा था। वो पता नहीं कैसे सह गई थी मेरी हर कड़वी कसी बात। मगर हैरत तो मुझे खुद पर हो रही थी। मैं कब किस लम्हे में इतना बहक गया था। मैं अपनी तरबियत को कैसे भूल गया था। मुझे मेरी माँ ने जो इसबाक पढ़ाए थे वो सब मैं कैसे फरमोश कर गया था। कैसे मैं साबर औरत के इतने सालों की खिदमत और रायात को भूल गया था। कभी देखा है खुद से भी हारा इंसान मैं भी ऐसी हो गया था। उससे हार गया था। मेरी माँ मुझसे नाराज हो गई थी। इन्हें अपनी बहू से बोल लगाओ था। मैंने इनका भी दिल तोड़ दिया था। मेरी औलाद तक मुझे कसूरवार ठहरा रही थी। कसूर तो मेरा ही था और जिसके लिए ये सब कुछ किया वो अपना आप चंद ही दिनों में मुझ पर शिकार कर गई थी। मेरी ये कहानी एक हादसे से शुरू हुई थी। एक छोटी सी हमदर्दी जो कि मैंने किसी अच्छी नीयत से की थी। मगर जब बाद में मेरी नीयत में खोट आ गई तो मैंने अपने हाथों से सब कुछ बर्बाद कर दिया था। मुझे आज भी वो शाम याद है जब मैं थकारा अपने काम से घर वापस आ रहा था। पहले इस औरत की थी। घर वालों की सख्ती की वजह से वो
घर से भाग आई थी। मैंने आरजू को छोड़ दिया था और आज मैं अकेला रहता हूँ। मेरे पास सिवाय तन्हाई और पछतावे के कुछ नहीं रहा। तो दोस्तों, आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। मजीद इस तरह की सबकवास कहानियां और वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। शुक्रिया। खुदा हाफिज। बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें। मजीद इस तरह की सबकवास कहानियां और वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ जरूर शेयर करें।